बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रिएक्शन विद दुआ भट्ट के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, मैं हूं दुआ भट्ट। आप सब देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। फ्रेंड्स, हमारी कोशिश होती है कि हम आपके लिए दिलचस्प कहानियों का इंतखाब करें। हम उम्मीद करते हैं कि आप हमारी हर न्यू कहानी से लुत्फ़ अंदोज़ ज़रूर होते होंगे। तो आज भी हम एक दिलचस्प कहानी आपकी नजर करने वाले हैं। तो मजीद टाइम वेस्ट किए कहानी आप सबकी पेशे नजर है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले हस्बे वाइज चैनल में नए शामिल होने वाले दोस्तों से इल्तमास है कि पहले रिएक्शन विद दुआ भट्ट को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि आप हमारी हर खबर से बाखबर रह सके। तो आइए चलकर मौजू का आगाज करते हैं। इन दिनों में अपने गांव गया हुआ था। रात के वक्त हम सब दादा पोते कजन ताश खेल रहे थे कि मेरी चचाजाद बहन नूरीन भागती हुई आई और जोर से बोली, स्कीना भाभी को फिर जिन चढ़ गया है। इसकी बात सुनते ही सबने ताश फेंकी और सामने वाले घर की तरफ सर पलट कर भागे। मैं भी इनके पीछे लपका गली वाले दरवाजे से गुजरकर हम जैसे ही शहर में दाखिल हुए, एक अजीब मंजर नजर आया। एक 18-20 साल लड़की चारपाई लेटी तड़प रही थी। घर वाले चारपाई से हटकर दूर खड़े थे। लड़की कभी तड़पने लगती, कभी उठकर बैठ जाती। इसके हलक से अजीबो गरीब आवाजें निकल रही थी। डर के मारे कोई इसके करीब नहीं जा रहा था। रात के सन्नाटे में इसकी खौफनाक चीखें सुनकर लोग अपने अपने घरों से जागने लगे। कई लोग जो अपनी छतों पर सो रहे थे जाग उठे और अब वो वही नजारा कर रहे थे। लड़की का शौहर भी एक तरफ दबका खड़ा था। अचानक लड़की का पूरा वजूद जोर से उछला और वो लेटे लेटे कई फीट हवा में बुलंद हुई और तब से इतनी जोर के साथ चारपाई पर आ गिरी कि चारपाई टूट गई और वो इसमें दंस गई। फौरन लड़की उठकर बैठ गई। जिधर हम खड़े थे इसका मुंह इसकी मुखालिफ सिमत था। हमारे पास ही इसका शौहर भी खड़ा था। मैं इसकी टांगों की लर्जी साफ महसूस कर रहा था। अचानक रुख मोड़े बगैर लड़की की गर्दन घूमने लगी और कड़कड़ कड़की खौफनाक चरचराहट के साथ इसका रुख हमारी तरफ हो गया। पहली बार मुझे इसका चेहरा 60 वाट के बल्ब की रोशनी में नजर आया। उफ खुदा की पनाह, इतनी मकरू और कराहट अमेज शक्ल। इसके मुंह से नीली नीली झाग निकल रही थी और बाल कांटों की तरह खड़े थे। अचानक इसकी बाचियां फैलने लगी और इतनी फैलती गई कि दाढ़े और इनके मसूड़े भी नजर आने लगे। मैं जो बड़ा दलेर बनता था, इतने लोगों की मौजूदगी में भी कांप कर रह गया। जमाले लड़की के मुंह से गर्जदार मर्दाना आवाज निकली, जी हजूर। लड़की का शौहर एक कदम आगे बढ़कर कांपते हुए बोला, हम पानी पिएंगे। लड़की के मुंह से निकला तो इसका शौहर, जिसका नाम जमालुद्दीन था, तेजी से मिट्टी के घड़े की तरफ बढ़ा जो कतरे ऊंचे थड़े पर रखा था और सिल्वर के कटोरे में पानी डालकर डरते डरते चारपाई की तरफ आने लगा। इसके अंदाज से पता चल रहा था कि वो किसी सूरत चारपाई के पास आने को तैयार नहीं था, लेकिन असीब के हुक्म से मजबूर था। चारपाई के पास आकर इसने डरते डरते कटोरा आगे बढ़ाया तो लड़की ने तेजी से कटोरा उठाकर जमाल के मुंह पर मार दिया। अगर वो गैर इरादी तौर पर दोनों हाथ आगे ना कर लेता तो कटोरा इसके मुंह पर लगता। पानी हमने पीना है। चिड़ी के बच्चे ने नहीं, गड़ा लेकर आओ। लड़की के अंदर का जिन खड़का तो जमाल तेजी से गड़ा उठा लाया। लड़की ने दोनों हाथों से गड़ा जो पानी से भरा था और गट गट पीने लगी। जरा सी देर में इसने गड़ा खाली करके तेजी से घुमाकर छोड़ा तो गड़ा इसके हाथ से यूं निकला जैसे तीर कमान से निकले और धड़म की आवाज से सहन से बाहर गली में जाकर टूटकर बिखर गया। और पानी ला कम वक्त जमाल ने दूसरा गड़ा उठाकर इसे पकड़ा दिया। देखते ही देखते वो इसे भी पी गई और इस तरह घुमाकर छोड़ दिया और वो भी गली में जाकर गिरा। 3 गड़े इसने खाली कर दिए तो अपनी सास की तरफ मुंह करके बोली, सफिया जी सरकार। लड़की की सास हाथ जोड़े खड़ी थी। जल्दी से भागकर माछियों के घर जाकर कह दे कि मेरे बारे में बातें ना करे, नहीं तो फूड़ियां ही बिछाते रह जाएंगे। लड़की की बात सुनकर स्कीना की सास चादर सर पर दुरुस्त करते हुए घर से बाहर निकल गई। मेरा चाचाजाद हमायूं भी इसके साथ चला गया। बाद में पता चला था कि माछियों का घर वहाँ से काफी फासले पर था और वो लोग उस वक्त वाकई स्कीना की बातें कर रहे थे। अपने बारे में स्कीना का बयान सुनकर हैरान हो गए और इनको चुप लग गई थी। इन्हों माफ कर दो वडियो। स्कीना का खावंद हाथ जोड़कर कहने लगा, नहीं करांगे, नहीं छड़ांगे। इसने मेरी बीवी को मार दिया है। मैं सारी जिंदगी इसका
इसका पीछा नहीं छोड़ूंगा। जिन पंजाबी उर्दू मिक्स करके बोल रहा था और फिर सार धुलने लगा। अब स्कीना का शौहर मदद तलब निगाहों से सब लोगों को देखने लगा, लेकिन कोई भी आगे बढ़कर जिन के सामने आने को तैयार न था। अचानक मेरे अंदर का दिलेर इंसान अंगड़ाई लेकर उठ बैठा। वैसे भी मैंने देख लिया था कि लड़की का जिन किसी दूसरे इंसान को नुकसान पहुंचाने के इरादे नहीं रखता था। अब मैंने इससे कुछ बातें करने का फैसला कर लिया। मैं चंद कदम आगे बढ़कर जमालुद्दीन के शाना बशाना खड़ा हो गया। मेरे करीब आते ही लड़की चौंकी और मेरी तरफ देखने लगी। इसकी आंखें अपनी गुलाइयों में बढ़ने लगी और सुर्ख हो गई। मेरा दिल डोलने लगा, लेकिन अब पीछे हटकर सारी जिंदगी का मजाक मोल लेना मुझे गवारा न था। तुम्हारा क्या नाम है? मैं जी कड़कड़ा के बोल ही उठा। स्कीना यूं मर्दाना आवाज में मुझे देखकर हंसने लगी जैसे नूरी नथ की आवाज हो। वड्या लिखारिया, अगर मेरी कहानी कहीं लिखी थे चमपट देंगा। तुम मुसलमान हो? मैंने फिर इसको मुखातिब किया। हाँ मुसलमान हूँ, पर इसको नहीं छोड़ूंगा। इसने मेरी बीवी मारी है। इसके मुंह से ये अल्फाज निकलते ही स्कीना तड़पने लगी। अब इसके हलक से चीखें निकलने लगी जैसे स्कीना सख्त अजियत में हो। सुनो, मेरा खौफ अब कम हो रहा था। तुम्हें हजरत सुलेमान का वास्ता, इसको माफ कर दो। मेरी बात सुनते ही स्कीना की चीखें बंद हो गई और वो दूसरी तरफ देखने लगी। तुम कौन होते हो दरमियान में आने वाले? चले जाओ। नहीं जाऊंगा। मैं अड़ गया। और देखो, तुम ताकतवर हो, ये मासूम लड़की कमजोर सी है। इसका तुम्हारा क्या मुकाबला? तुम अपनी कोई शर्त बताओ जो पूरी कर दी जाए। इजाज अहमद, मत पड़ो इन बातों में। स्कीना मेरा नाम लेकर बोली तो मैं हैरान रह गया और मुझे यकीन हो गया कि इसके अंदर वाकई कोई ताकतवर जिन आ गया है। तुम्हारा नाम क्या है? मैंने फिर अपना मुतालबा दोहराया। नाम स्कीना को सोचने लगी। अब इसका चेहरा कतरे नरम पड़ गया था। लियाकत अली, इसने अपना नाम बताया। लियाकत अली, मैंने जेरे लब दोहराया। ये तो इंसानों और मुसलमानों वाला नाम है। हाँ, मेरा नाम लियाकत अली है। अगर मुझे सुल्तान बाहू के मजार शरीफ का सलाम करवा दो तो मैं चला जाऊंगा और इसको बोल दो कि ये फिर सारी जिंदगी के लिए मेरी नजरों से दूर हो जाए। तुम्हारी नजरों से कैसे दूर हो सकती है लियाकत अली? मैं अब बेखौफी से इसके साथ बातें कर रहा था और स्कीना भी अब पुरसकून हो रही थी। यहाँ से कहीं दूर भेज दो इसको। मेरी नजरों के सामने आएगी तो मुझे फिर गुस्सा आ सकता है। ठीक है, हम सुबह ही इसको सुल्तान बाहू के मजार पर ले चलते हैं और इसके बाद ये तुम्हें इस गाँव में सारी जिंदगी ना मिलेगी। मैंने कहा, लेकिन मुझे जवाब ना मिला, बल्कि स्कीना अब असल आवाज में रोने लगी थी। गालबन जिन, जिसका नाम अपना लियाकत अली बताया था, जा चुका था। थोड़ी ही देर में स्कीना नॉर्मल होने लगी। हम लोग अपने घर आ गए। सब लोगों ने मुझे घेर कर सवालात करने शुरू कर दिए। बड़े बहादुर हो भाई, हमायूं बोला। इसको तो बड़े अरसे से जिन पड़ते थे, हमें तो कभी हिम्मत ना हुई जिनसे बात करने की। जुल्फकार, जो मेरी फूफी का लड़का था, मेरे शाने थपाते हुए बोला। और फिर अगले दिन सुबह ही स्कीना, इसकी सास और शोहर जमाल और मैं और हमायूं पहले जेलम गए, वहाँ से गुजरांवाला और गुजरांवाला से बराह रास्त फैसलाबाद और जंग और फिर बजरिया और फिर बजरिया बस सुल्तान बाहू के द्वारे पहुँच गए। हम दरबार सुल्तान बाहू के नजदीक सड़क पर उतरे। वहाँ पर शफी जट के होटल पर चंद मिनट क्याम किया और चाय वगैरह पी। इतने में एक खूबसूरत सा नौजवान हमारे पास से गुजरा। शफी जट और इसके होटल का अमला अख्तरामन खड़ा हो गया। हमने दरियाफ्त किया, ये नौजवान कौन है? उन्होंने बताया कि ये सुल्तान बाहू की औलाद है। इनका नाम सुल्तान एजाजुल हसन है। कॉलेज का तालिब इल्म है। ये सुल्तान मोहम्मद हसन के फर्जंद हैं। स्कीना की हालत अब नॉर्मल थी और चेहरा भी पुरसकून था और वो किसी के सवाल का जवाब नहीं दे रही थी। साफ नजर आ रहा था कि इसके अंदर जिन मौजूद है। हम दरबार की जानिब बढ़ने लगे। सड़क से दरबार तकरीबन एक फलांग के फासले पर है। दरबार का गेट क्रॉस किया तो देखा कई औरतों ने बेरी के दरख्त के नीचे कपड़े बिछा रखे थे। ये दरख्त दरबार सुल्तान बाहू के जनूबी सिमत के अहाते में वाक़या है। इस दरख्त के बारे में मशहूर है कि बे औलाद वालिदैन को खुदावंद ताला सुल्तान बाहू के तफैल औलाद की नेमतों से नवाजता है। हमने इस दरख्त के करीब दरवाजे की जानिब रुख किया जहाँ पर औरतों का जुर्मट लगा हुआ था। स्कीना बेकरार होकर इस दरवाजे की तरफ यूं भागी जैसे प्यासा पानी की तरफ लपकता है। इसने औरतों को एक अनदेखी ताकत से इधर उधर हटाया और दरवाजे की चौखट पकड़कर नाहरे लगाने लगी। मैं आ गया, अपने मुर्शद के पास आ गया। मेरी मुराद पूरी हो गई। मैंने अपने दुश्मन को माफ कर दिया। अब तुम आजाद हो। तमाम ज़ायरीन इसकी जनाना शक्ल और मर्दाना आवाज सुनकर इसके गिर्द इकट्ठे हो गए। चंद ही लम्हों में स्कीना इसे देखने लगी जैसे वो नींद से बेदार हुई हो। वो पूछने लगी, मैं कहाँ हूँ?
مجھے کون یہاں لایا ہے؟ یہ کس کا دربار ہے؟ ہم نے اسے تمام حالات سے آگاہ کیا تو وہ مرشد کے دربار کی چوکھٹ پر گر کر زوروں قطار روئی اور خداوند تعالیٰ کا شکر ادا کیا۔ سلام کرنے کے بعد ہم ایک اچھے سے ہوٹل میں ٹھہرے۔ وہ لوگ راتوں رات واپس آنا چاہتے تھے، لیکن میں نے سب کو اپنے خرچے پر وہاں ٹھہرنے پر مجبور کر دیا کہ آدھی رات کو گھر پہنچنے سے بہتر ہے کہ ہم صبح یہاں سے چلے۔ ساملی سلونی اور قدرے تن بدن والی سکینہ مجھے بڑی اچھی لگی تھی۔ اسیبی سکینہ اور اس سکینہ میں تو زمین آسمان کا فرق تھا۔ جب میں نے اس سے پوچھا کہ جب جن تم میں حاضر ہوتا تھا تو کیا محسوس کرتی تھی، تو وہ غور سے مجھے دیکھ کر مسکرانے لگی۔ اس کی دل اویس مسکراہٹ سے میری دل کی دھڑکن تیز ہو گئی، اور پھر وہ بولی، مجھے تو یاد نہیں رہتا، بس یوں محسوس ہوتا ہے جیسے اچانک کوئی چیز اندر گھس کر گھومنے لگتی ہو۔ میرا سر درد سے پھٹنے لگتا ہے اور پھر میرے دماغ میں اندھیرا چھا جاتا ہے۔ اس کے بعد مجھے کچھ یاد نہیں رہتا۔ سکینہ بڑی روانی سے اردو بولتی تھی۔ وہ گاؤں میں اسکول ٹیچر تھی، مگر اب اسکول نہ جاتی تھی، بلکہ یہ کہنا مناسب ہوگا کہ اسکول کا اسٹاف اور اسٹوڈنٹ اس سے ڈرنے لگے تھے، بلکہ محلے کی تمام لڑکیاں جو اسے بھابھی کہتی تھی اب اسے جنوں والی بھابھی کہنے لگی تھی۔ ہم ابھی ہوٹل کے کمرے میں کھانا ہی کھا رہے تھے کہ اچانک میں نے محسوس کیا کہ سکینہ نے کھانے سے ہاتھ کھینچ کر زور سے جمائی لی، حالانکہ ابھی وہ ہنس ہنس کر چاقو چبند انداز میں باتیں کر رہی تھی۔ جمائی لے کر وہ دونوں ہاتھوں سے سر کھجانے لگی۔ اس کی ڈھیلی ڈھالی چوٹی کے بالوں کی گراہیں خود بخود کھلنے لگی۔ اس کی یہ حالت دیکھ کر جمال اور اس کی ماں سہم گئے۔ کیا ہوا؟ میں نے جلدی سے سوال کیا۔ لیاقت علی آ رہا ہے، جمال خوف زدگی سے پیچھے ہٹ کر بولا۔ ہیں، اس نے تو کہا تھا کہ سلطان بہو کا سلام کروا لاؤ، پھر کبھی نہیں آؤں گا۔ میری بات ابھی پوری نہیں ہوئی تھی کہ سکینہ کھڑی ہو گئی اور اس کی شکل تیزی سے بگڑنے لگی، اور پھر مردانہ انداز کی اس ملموس آواز میں ہم سے مخاطب ہوئی۔ ڈرو نہیں، میں اب یہ بتانے آیا ہوں کہ میں اب اس گاؤں میں نہیں جاؤں گا، بلکہ کہیں نہیں جاؤں گا۔ اب تو مرشد کے دربار میں میرا جی لگ گیا ہے۔ انہی گلیوں کی خاک ساری عمر چھانوں گا اور ہمیشہ کے لیے اس دربار میں بسیرا رکھوں گا۔ ان الفاظوں کے ساتھ ہی سکینہ کا چہرہ پرسکون ہونے لگا، اور پھر اس نے زور سے اپنا سر جھٹکا جیسے حیران ہو رہی ہو، اور پھر حیرت سے اپنے کھلے بالوں کو دیکھنے لگی، اور جلدی سے اس نے دوپٹہ اٹھا کر سینے پر ڈال کر سر پر اوڑھ لیا اور اپنی جگہ پر بیٹھ کر دوبارہ کھانا کھانے لگی۔ جمال نے اسے جب بتایا کہ ابھی بھی تنو پر جن پڑا تھا تو اس کا رنگ پیلا پڑ گیا، تو ہم نے اس جن لیاقت علی کے الفاظ بتائے کہ اب وہ وعدہ کر کے گیا ہے کہ کبھی نہیں آؤں گا اور تم گاؤں میں رہ سکتی ہو، تو سکینہ کے چہرے پر اطمینان پھیل گیا۔ گاؤں واپس آ کر سکینہ کے گھر والوں نے میری دعوت کی، تو کھانے کے دوران میں نے سکینہ کے خاوند جمال سے تمام واقعہ سنانے کو کہا، تو اس نے بتایا کہ واقعہ اس کی زبانی سنیے۔ ایک دن گھر میں کچھ مہمان آئے ہوئے تھے۔ سکینہ جو کہ اسکول ٹیچر تھی، اسکول سے ابھی گھر آئی تھی، اور گھر آتے ہی اس نے بڑا فخری انداز میں بتایا کہ آج اسکول میں ایک سانپ نکل آیا تھا، سب ٹیچر ڈر گئی تھی، تو میں نے ایک پتھر لے کر زور سے اس کے سر پر اٹھا کر مارا، سانپ زخمی ہو گیا، تو میں نے آگے بڑھ کر اپنے سینڈل سے اس کا سر کچل دیا۔ اچھا زیادہ بہادری نہ دکھایا کر، سانپ اور چھپکلیوں کے روپ میں جن اور اسیب بھی ہوتے ہیں، اگر تجھے کچھ ہو جاتا تو۔ باتوں کے دوران ہی سکینہ نے اٹھ کر مہمانوں کے لیے چائے بنائی اور ہم سب لوگ چائے پینے لگے۔ سکینہ بھی چائے پی رہی تھی، اچانک وہ چائے کا پیالہ اٹھا کر چھت کی طرف جانے لگی۔ میں بڑا حیران ہوا کہ یہ اوپر کیوں جا رہی ہے۔ میں نے اسے زور سے پکارا، سکینہ او سکینہ، اوپر کیوں جا رہی ہو؟ میری آواز سن کر وہ لمحے بھر کو ٹھہری، مجھے پلکیں اٹھا کر دیکھا اور پھر چھت پر چلی گئی۔ مجھے بہت غصہ آیا کہ یہ کیا بدتمیزی ہے۔ میری بات کا جواب بھی اس نے نہیں دیا۔ سب مہمان اور گھر والے مجھے عجیب نظروں سے دیکھنے لگے۔ مجھے بڑی بے عزتی سی معلوم ہوئی۔ میں تیزی سے سیڑھیاں چڑھ کر چھت پر چلا گیا۔ وہ دونوں ہاتھوں سے پیالہ تھامے چائے پی رہی تھی۔ سکینہ، یہ کیا حرکت ہے؟ میری بات کا جواب کیوں نہیں دیا؟ میں نے اسے غصے سے کہا تو اس نے گور کر میری طرف دیکھا اور بولی، چل دفعہ ہو۔ اس کی آواز کچھ بھاری تھی۔ بھاری آواز پر تو میں نے توجہ نہ دی، البتہ اس کے انداز نے میرے تن بدن میں انگارے بھر دیے۔ میں نے الٹا ہاتھ پھیر کر اس کے منہ پر جمایا تو وہ بجلی کی سی تیزی سے کھڑی ہو گئی اور چائے کا پیالہ میری طرف پھینک کر جھکی اور چھت پر پڑی ایک اینٹ اٹھا لی اور ہاتھ میں پکڑ کر زور سے میرے سر پر دے ماری۔ میں اس اچانک غیر متوقع حرکت سے ڈر گیا اور میں نے محسوس کیا کہ سکینہ کا تو رنگ روپ ہی
بدلا ہوا ہے اور چہرہ سیاہ پڑ چکا ہے۔ حقیقت تو یہ ہے جاز بھائی کہ میں ڈر گیا اور چیخ کر نیچے بھاگا۔ مجھے دیوانوں کی مانند چلاتے اور بھاگتے دیکھ کر مہمانوں سمیت سب چونک پڑے، لیکن میرے سر سے نکلتے خون کو دیکھ کر وہ پریشان ہو گئے۔ سکینہ بھی میرے پیچھے ہی نیچے آ گئی اور حیرانگی سے پوچھنے لگی کہ کیا ہوا ہے، اور پھر میرا بہتا خون دیکھ کر اس کے ہاتھوں کے طوطے اڑ گئے۔ سب لوگوں نے گرگٹ کی طرح رنگ بدلتے رویے کو اس کی اداکاری کہا اور اسے لعن طعن کرنے لگے، لیکن وہ سچ مچ پریشان تھی۔ چھت پر ہونے والے واقعے کے اقرار کرنے سے وہ یکسر انکار کرتی رہی، اور پھر اعجاز بھائی اسی رات ایک ایسا خطرناک واقعہ پیش آیا جس نے مجھے بری طرح خوفزدہ کر دیا۔ ہوا یوں کہ میں اور سکینہ اپنے کمرے میں علیحدہ سوئے ہوئے تھے۔ جانے رات کو کون سا پہر تھا کہ مجھے اپنی پیٹھ پر جلن کا انتہائی شدت سے احساس ہوا۔ میں بلبلا کر اٹھ بیٹھا اور یہ دیکھ کر میرے حواس گم ہو گئے کہ سکینہ گرم گرم بجلی کی استری میری پیٹھ پر رکھ رہی تھی اور اس کی شکل عجیب و غریب ہو رہی تھی۔ اپنے لیے اس کی نگاہوں میں اجنبیت اثرار دیکھ کر میں بری طرح خوفزدہ ہو گیا اور اٹھ کر باہر کی طرف بھاگا۔ میرے شور سے گھر والے بیدار ہو گئے۔ جب ہم لوگ دوبارہ کمرے میں آئے تو اس کی وہی حالت تھی جو تم نے اس دن رات کو دیکھی تھی۔ کئی پیروں کو دکھایا مگر مرض بڑھتا گیا، جو دعا کی، اور اب تمہاری حاضر دماغی سے سکینہ کو نئی زندگی ملی ہے۔ ہم تمہارا شکریہ کس منہ سے ادا کریں؟ بھئی تمہارا ایک ہی منہ ہے جو سکینہ کے غم اور لیاقت علی کے خوف سے پھٹے منہ بن گیا ہے، اسی سے شکریہ ادا کرو۔ میری بات سن کر سب کھلکھلا کر ہنس پڑے۔ تو دوستو، کیسی لگی آپ کو ہماری آج کی کہانی؟ کمنٹس باکس میں اپنی رائے سے آگاہ کر کے ہماری حوصلہ افزائی ضرور کیجیے تاکہ ہم ایسی ہی دلچسپ کہانیاں آپ سب سے شیئر کرتے رہیں۔ اس کے ساتھ ہی اب مجھے دے اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ نیو ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔